Assalamualaikum. This is Moeed Pirzada in Los Angeles, California, west coast of United States. लॉस एंजलिस को उर्फ आम में अमेरिका में कॉमन पार्लेंस में एलए कहा जाता है। मैं एलए में हूँ गुज़िश्ता 2-3 दिन से। अब से चंद घंटों के बाद यहाँ से मैं निकल भी रहा हूँ और यहाँ डॉक्टर शहबाज गिल भी हैं, यहाँ कासिम सूरी साहब भी हैं, यहाँ पर शहरयार आफरीदी साहब भी कल तशरीफ़ लाए। यहाँ पर हम सब लोग आए, हमें बुलाया गया था पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की एक कॉन्ग्रीगेशन से बात करने के लिए। ये खासा इंटरेस्टिंग सेशन था। मैं खासा वैसे इम्प्रेस हुआ हूँ कि बहुत बड़ी तादाद में सैकड़ों लोग थे, क्योंकि बहुत दफ़ा पे आप जब जाते हैं बोलने के लिए तो 50-100 लोग होते हैं, लेकिन यहाँ पर कई सौ लोग थे। उसकी फुटेज भी मैं आपको दिखाता हूँ। और मेरा जो वीलॉग है इसका पाकिस्तानी सियासत से ताल्लुक़ है, जिसका बुनियादी उन्वान और थीम ये है कि इमरान खान को अडियाला जेल से रिहाई कैसे मिलेगी। बिकॉज कल जो कॉन्ग्रीगेशन थी वहाँ पर भी मैंने इसी हवाले से बोला। वहाँ पे बहुत जज्बाती किस्म की, बड़ी सख्त किस्म की, बड़ी शोला बयान किस्म की तकरीरें जो हैं वो की गई। चूँकि और मैंने अपनी जो स्पीच थी, जो मेरी टॉक थी, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया कि मैं चूँकि सियासतदान नहीं हूँ, सियासतदान ज़्यादा वार्म ब्लडेड होते हैं, उनके अंदर ज़्यादा पैशन पाया जाता है, ज़्यादा उनके अंदर एक जज्बात होते हैं, गुस्सा होता है उनके अंदर। किसी हद तक आप कह सकते हैं कि हॉट एयर ऑफ बैलून्स भी उनके अंदर बहुत होते हैं। और मैं तो एक अदना सा छोटा सा नाचीज़ एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हूँ, इसलिए बाकी बहुत से लोगों की बातें सुन के ऐसा लगता है कि एक आवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर जो है वो अडियाला जेल की दीवारें तोड़ देगा और इमरान खान को वहाँ से निकाल लेगा। तो मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि नहीं, इमरान खान की रिहाई जो है वो एक प्रोसेस के हवाले से होगी। उसकी झलकियाँ जो हैं उस स्पीच की, उस कॉन्ग्रीगेशन की झलकियाँ, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, उसके कुछ टुकड़े भी मैं आपको दिखा सकता हूँ। लेकिन चंद जुमले मुझे पहले लॉस एंजलिस के हवाले से कहने दीजिए। मैं तकरीबन 30 बरस के बाद, आई थिंक आखिरी दफ़ा जब मैं एलए आया 93 में या 94 में मैं एलए आया, जब मैं एक बिल्कुल यंग कॉलेज यूनिवर्सिटी वगैरह से निकला तो मैं एलए आया। और उस वक्त भी मैं एलए जब न्यूयॉर्क से फ्लाई करके आया था तो जो पहली चीज़ मुझे स्ट्राइक करती थी वो ये कि ईस्ट कोस्ट जो है यूनाइटेड स्टेट्स का, उसका जो जोग्राफी और टेरेन है वो वेस्ट कोस्ट आपको बिल्कुल मुख्तलिफ है और आपको स्ट्राइक करता है। सिविलाइजेशन ही बिल्कुल मुख्तलिफ है। 5-6 घंटे की तो फ्लाइट होती है, 5-6 घंटे तो कम से कम लग ही जाते हैं स्ट्रेट फ्लाइट में। लेकिन ईस्ट कोस्ट पुराना है और एक स्टील सिविलाइजेशन है। आयरन एज, जिस ज़माने में हर कंस्ट्रक्शन स्टील से, आयरन से होती थी अमेरिका में 18वीं 19वीं 20वीं सदी के शुरू में, और आपको वेस्ट कोस्ट एलए में फील होता है कि ये एक सीमेंट और कंक्रीट की सिविलाइजेशन है। दूसरा जो आपको एहसास होता है कि ईस्ट कोस्ट यूनाइटेड स्टेट्स का पानी से भरा हुआ है, रिच है, उसमें फ्रेश वाटर जो है, स्ट्रीम्स, दरिया, नदियाँ बहुत ज़्यादा हैं, और उसका सारा जो टेरेन है वो अप एंड डाउन है, छोटी बड़ी हिल्स हैं, अप एंड डाउन, मसलसल आप अप एंड डाउन जाते हैं। जबकि वेस्ट कोस्ट में ठीक है पहाड़ियाँ हैं, लेकिन वेस्ट कोस्ट एक फ्लैट लैंड है जिसमें पानी की बूंद नहीं है। समंदर की खूबसूरती ज़रूर है लेकिन फ्रेश वाटर नहीं है, जिसकी वजह से जिस तरह ईस्ट कोस्ट में एक जंगल की खूबसूरती है और फॉरेस्ट ही फॉरेस्ट है, इस तरह से आपको वेस्ट कोस्ट में ऐसी चीज़ जो है वो नहीं मिलती। मैंने डिसाइड किया कि मैं फुटेज खींच रहा हूँ और मैं ईस्ट एंड वेस्ट कोस्ट के डिफरेंसेस के हवाले से, एलए की सिविलाइजेशन, इस शहर के हवाले से अपने एक्सपीरियंसेस जो हैं वो एक और वीलॉग में चंद घंटों में आपके साथ शेयर करूंगा। अभी मैं उसकी फुटेज इकट्ठी कर रहा हूं। अब चलते हैं हम पाकिस्तान की सियासत की तरफ और इस सवाल की तरफ कि इमरान खान को अडियाला की जेल से कैसे रिहाई मिलेगी। इसके अलावा बरतानिया के बड़े लेफ्ट ऑफ द सेंटर लिबरल अखबार द गार्डियन में एक कॉलमनिस्ट जो हैं, मैं ये समझता हूँ कि उनको इंस्पायर किया है किसी ने इमरान खान के ख़िलाफ़ एक कॉलम लिखने के लिए। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की इमरान की कैंडिडेसी, इमरान खान की, उसके ख़िलाफ़ ये मामला क्या है, यहाँ पर क्या कोशिश करने की जा रही है, इसका जवाब जो है इंटेलिजेंट तरीके से क्या हो सकता है, क्या काउंटर क्वेश्चन आपको उठाने की ज़रूरत है, वो भी मैं आपसे शेयर करूँगा। फिर कुछ चीज़ें पाकिस्तानी सियासत के हवाले से, जहाँ PMLN के अंदर एक बहस हो रही है, ये कम से कम एक तासुर दिया जा रहा है कि PTI से इंगेजमेंट होनी चाहिए, कुछ लोग कहते हैं होनी चाहिए, कुछ लोग कहते हैं नहीं होनी चाहिए, कुछ कहते हैं उसकी प्री कंडीशंस होनी चाहिए, कुछ कहते हैं नहीं, ओपन एंडेड डायलॉग होना चाहिए। वो भी मैं थोड़ा सा उसका जिक्र कर दूंगा। मौलाना फजलुर रहमान की जमात किस किस्म की कलाबाजियाँ खा रही है पाकिस्तानी सियासत में, और जो उनके साथ इंगेजमेंट की है आसिफ अली जरदारी ने और फिर उसके बाद PMLN ने, उसका क्या नतीजा अब तक हमारे सामने आया है। इन तमाम चीज़ों का मैं भी आपसे जिक्र करता हूँ। अब चलते हैं इस बुनियादी सवाल की तरफ कि इमरान खान को, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, जिन्हें 1 साल से ज़्यादा मुद्दत से अडियाला जेल में बंद करके रखा गया है, जिनकी रूह को, उनकी स्पिरिट को ब्रेक करने के लिए पाकिस्तान के फ़ौजी हुक्मरान, जनरल साहिबान तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, और पब्लिक डेस्परेट है कि उन्हें इमरान खान को इस जेल से कैसे रिहाई मिलेगी।
یہ جو ایک اس پہ بحث ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے، بیرسٹر گوہر علی خان ہیں، عمر ایوب ہیں، شبلی فراز ہیں، اسد کیسر ہیں اور بہت سے لوگ ہیں، یہ غالباً جو الزام لگ رہا ہے مسلسل جو میرے کانوں میں پڑ رہا ہے، آپ کے بھی کانوں میں پڑ رہا ہے، کہ یہ لوگ عمران خان کی رہائی کے لیے سیریس نہیں ہیں، یہ اس میں کمیٹڈ نہیں ہے، یہ اس کے حوالے سے سیریس کوشش کر ہی نہیں رہے، یہ سنسیئر نہیں ہے اس حوالے سے. یہ بھی بہت بڑی بحث ہے. میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ کل کی جو کانگریگیشن ہوئی، جو بہت بڑی کانگریگیشن تھی، اس سے ایک دن پہلے ایک بہت انٹرسٹنگ ڈنر بھی ہوا. ایک کی کمیونٹی ممبر ہے یہاں پہ ایل اے کی پاکستانی کمیونٹی کے، جو کبھی پہلے پاکستان تحریک انصاف کے ریجنل ہیڈ رہ چکے ہیں، انہوں نے اس کا لیگل کام بھی بہت کیا ہے، ان کا نام ڈاکٹر رزاق ہے. ان کی رہائش گاہ پہ چینو ہلز کے اوپر، بہت ہی خوبصورت جگہ تھی جہاں سے آپ کو ایل اے کے رات کے مناظر دیکھنے کا موقع ملتا ہے، تو چینو ہلز میں ایک بڑی باوقار قسم کی تقریب تھی، ڈنر تھا، جہاں پہ کچھ لوگوں کو بولنے کا موقع ملا. مجھے بھی کہا گیا کہ آپ بھی یہاں پہ ایک چھوٹی سی کم از کم اسپیچ کریں، لیکن میں نے اسپیچ نہیں کی. میں نے لوگوں سے سوال پوچھے. میں نے کہا کہ کل جو کانگریگیشن کے اندر آپ مجھ سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ میں کس چیز کا جواب دوں. تو جو 3 4 5 لوگوں کے سوال تھے، اب سوال تو بہت سے لوگوں نے پوچھے، لیکن اس کو اگر آپ سم اپ کریں، اس کی سمری بنائیں، تو سمری یہ تھی کہ بھئی عمران خان کو اڈیالہ جیل سے رہائی کیسے ملے گی؟ پاکستان میں کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں بنگلہ دیش کی طرح کی صورتحال ہم نہیں دیکھتے؟ پاکستان میں کیوں نہیں ہے؟ کیا ہم بے غیرت ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم بزدل ہیں؟ پھر یہ کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو ہے وہ سنسیئر نہیں ہے، وہ کوشش نہیں کرتی عمران خان کو، اس کی کیا وجہ ہے؟ اور پھر یہ کہ ہم پاکستانی امریکن ڈائسپورا جو ہے وہ اس حوالے سے کیا کر سکتے ہیں؟ تو جب مجھے کل کی کانگریگیشن میں بولنے کا موقع ملا، اور آئی واز ناٹ دا فرسٹ اسپیکر، یہ بڑی لمبی، میں نے ویسے کبھی اتنا لمبا پروگرام دیکھا نہیں جو شام کو 5 ساڑھے 5 بجے چلے اور رات کے 11 12 بجے تک چلتا رہے. تو اتنا بڑا پروگرام، اور میرا تو خیال تھا کہ لوگ آدھے پروگرام کے درمیان میں ہی دھوڑ جائیں گے، لیکن ان کی آفرین ہے کہ سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ شروع سے لے کے آخر تک بیٹھے رہے. میں نے اتنی مضبوط بیک بون یا اسپائنل کارڈ یا ہڈی دیکھی کہیں پر لوگوں کی دیکھی نہیں ہے کہ 6 گھنٹے کے پروگرام میں لوگ پوری انتھوزیاسٹک طریقے سے بیٹھے رہیں. اس معاملے میں ویسٹ کوسٹ یا ایل اے کے لوگ جو ہیں وہ نیو یارک، واشنگٹن یا ایسٹ کوسٹ کی پاکستانی امریکن کمیونٹی کے مقابلے میں ان کی جو بیٹھنے کی کیپیسٹی ہے، کم از کم ان کی جو کمٹمنٹ ہے تقریریں سننے کی، یہ ڈسکشن یا ڈائلاگ کا حصہ بننے کی، وہ مجھے لگتا ہے بہت زیادہ مضبوط ہے. تو مجھ سے پہلے بھی خاصے لوگوں کو بولنے کا موقع ملا، اور میں نے جب بولا تو میں نے اس میں پھر یہ، کیونکہ ظاہر ہے اس سے پہلے بہت ہی شعلہ انگیز قسم کی تقریریں جو ہیں وہ ہو چکی تھیں، بہت جذباتی، جس میں لوگوں کے جذبات جو ہیں اور لوگ بھی بلکہ اس کے ساتھ بڑا رسپونڈ کر رہے تھے. تو میں نے تھوڑا سا ٹھنڈا پانی پھینکنے کی کوشش کی جب میں نے لوگوں کو بتایا کہ جناب میں اس طرح کا جو ہے نا اتنا دلیر بہادر قسم کا سیاستدان نہیں ہوں، میں تو ایک بڑا ادنا سا پولیٹیکل انالسٹ ہوں، اور میں پولیٹیکل انالیسس کی مدد سے آپ کو ایکسپلین کروں گا کہ عمران خان کی رہائی جو ہے وہ کس طرح سے ممکن ہوگی. پالیٹکس میں لوگ آتے بھی وہی ہیں جو بہت پیشنیٹ ہوتے ہیں، تو وہ پیشن انسپائر کرتے ہیں. اور پاکستان میں چونکہ اردو کا ہمارا جو تمام بیانیہ اور نیریٹو ہے، اس میں بھی بہت زیادہ زور جو ہے وہ جرت کے اوپر ہے، بہادری کے اوپر ہے، پیشن پہ ہے، دلیری کے اوپر ہے. تو میرے میں اس قسم کی کوئی بھی کوالٹی جو ہے وہ نہیں پائی جاتی. ٹھیک. عمران خان کو جیل سے کیسے نکالیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی کیوں نہیں وہ سب کچھ کر پا رہی جو بہت سے لوگ یہاں پر ڈائسپورس میں یہ توقع کرتے ہیں یا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ عمران خان کو جن لوگوں نے جیل میں ڈالا ہے، ان کو عمران خان کو جیل میں ڈالنے کا قطعی طور پہ کوئی شوق نہیں تھا. انہوں نے عمران خان کو جیل میں ڈالنے سے پہلے کئی مہینے پہلے عمران خان کو بار بار میسیجز بھجوائے اور کمیونیکیشن کی. 1 سال کے لیے، 2 سال کے لیے برطانیہ چلے جائیں، جمائما کے پاس چلے جائیں. مجھے یاد ہے میں نے اس کے اوپر ایک ویلاگ کیا تھا، بڑے کہہ کے مارتے ہوئے کہ بھئی وہ تو شادی ختم ہو چکی، اب جمائما کے پاس کیسے چلے جائے؟ پاکستانی مائنڈ میں ہے کہ بیوی 20 سال سے بھی نہیں ہے بیوی، لیکن اس کے پاس جا کے آپ رہنا چاہتے. وہ کہتے ہیں جی جو بندہ مرا نہیں، وہ کہتے ہیں اس کو ڈرانے کے لیے گولیاں ماری. اب عمران خان کی رہائی کے بارے میں 2 قسم کے سیناریوز ہیں جو لوگوں کے ذہنوں کے اندر ہیں. میرا خیال ہے پہلا والا سیناریو جو ہے، جو رومانٹیسائز ورژن ہے، جو وچ از سوٹیبل فار اے بالی ووڈ فلم اور اے ہالی ووڈ فلم، جو ایک بہت ہی خوبصورت قسم کا ورژن لوگوں کے ذہنوں میں ایک سین ہے کہ ایک بہت بڑا کراؤڈ اکٹھا ہو جاتا ہے. اب وہ سمجھتے ہیں کہ 22 اگست کا جلسہ اگر کینسل نہ ہوتا تو خیبر پختونخوا سے، پنجاب سے، پوٹھوہار سے بہت بڑی تعداد میں نوجوان اکٹھے ہوتے. پھر یہ ہجوم جو ہے وہ بے قابو ہو جاتا، جذباتی ہوتا، اور وہ دھیرے دھیرے یہ بہت تیزی سے اڈیالہ جیل کی طرف مارچ کرنا شروع کر دیتا. پھر اڈیالہ جیل کی فصیلوں اور دیواروں کو توڑ دیتا، یا وہاں پہ وہ ایسا ڈیمانڈ کرتا، ایسی کھپ پڑتی، ایسا کموشن ہوتا، ایسی ٹربولنس ہوتی کہ پاکستان کے سول ملٹری جو حکام ہیں ان کو جلاب لگ جاتے، وہ پریشان ہو جاتے، وہ سرنڈر کر دیتے، اور وہ ایک کراؤڈ جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے عمران
عمران خان کو اپنے رہائی دلا کے اپنے کندھوں پہ اٹھا کے ان کو پاکستان کے پرائم منسٹر ہاؤس تک پہنچا دیتا ہے. یہ ایک رومانٹیسائز ورژن ہے اور لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ اگر یہ ورژن نہیں کمپلیٹ ہوتا تو اس کا مطلب ہے کہ بیٹریل ہو گیا ہے, غداری ہو گئی ہے, جو ہے سازش ہو گئی ہے, سنسیریٹی جو ہے وہ نہیں ہے. اور اگر 22 اگست کو بھی ان کے ذہنوں میں یہی سیناریو تھا تو ان کے ذہن میں ہے کہ 8 ستمبر کو بھی اسی قسم کا سیناریو ہوگا. اور جب ان کو لگتا ہے کہ بیرسٹر گوہر علی خان یا عمر ایوب یا شبلی فراز یا اسد کیسر جو ہیں وہ اس ویژن کے ساتھ, یا خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر جو ہیں علی امین گھنڈاپور, وہ اس ویژن کے ساتھ پوری طور پہ مکمل طور پہ کمیٹڈ نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سنسیریٹی کی کمی ہے. یہ ہے ایک رومانٹیسائز ورژن. اور میں نے لوگوں کو یہ بتایا, اور جو میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں, کہ یہ رومانٹیسائز ورژن جو ہے یہ امپریکٹیکل ہے, یہ ایک امیجنیٹو چیز ہے, یہ ایک افسانوی قسم کی چیز ہے. یہ رومانٹیسائز ورژن جو ہے یہ پاکستان کے مخصوص حالات کے اندر ممکن نہیں ہے. انفیکٹ یہ دنیا کے اکثر 99.99% جو اس قسم کی صورتحال ہوتی ہے وہاں اس قسم کا رومانٹیسائز ورژن پاسبل نہیں ہوتا. یہ فلم نے, افسانے نے, ناول نے, کہانی نے اس کو ایک بہت زیادہ حقیقت جو ہے دے دی ہے. ایسا ہوتا نہیں ہے. اور دنیا کی تاریخ میں جو ریولوشن بھی اس قسم کے آئے ہیں وہ بھی بڑے 2-2.5 قسم کے ہیں. ایک فرینچ ریولوشن ہے, ایک ایرانین ریولوشن ہے, پھر ایک سوویت ریولوشن ہے. اس کے بعد اکثر جہاں پہ ان کو ریولوشن کہا گیا وہ کچھ اور قسم کی چیزیں تھیں, وہ اس طرح کے ریولوشن نہیں تھے. انفیکٹ یہ فرینچ, ایرانی اور سوویت ریولوشن جو ہے اس کو بھی ڈسکرائب اس طرح سے کر دیا گیا ہے. وہاں پر بھی در حقیقت ایک بڑا لانگ سٹینڈنگ پروسیس تھا جس کی کلمینیشن کے اندر آپ کو عوام کا غیظ و غضب جو ہے وہ نظر آتا ہے. اسی طرح سے بنگلہ دیش کو جو بہت زیادہ کمپیئر کیا جا رہا ہے, اور پھر کمپیئر کرنے کے بعد ایک بہت زیادہ ندامت ہے, ایک شرم ہے کہ اگر بنگلہ دیش کے اندر بنگالی اسٹوڈنٹ ایسا کر سکتے ہیں تو پاکستان کے اندر ایسا کیوں ممکن نہیں ہو رہا. اس کا مطلب ہے کہ بنگالی جو ہیں وہ زیادہ جرت مند ہیں, زیادہ دلیر ہیں, بہادر ہیں, غیرت مند ہیں, ان کے اندر ایک کانشیسنس پائی جاتی ہے. اور پاکستانی جو لوگ ہیں, پنجاب کے خاص کر کے جو لوگ ہیں, یہ سارے ہی پاکستانی ہیں, وہ بڑے بے غیرت ہیں, وہ بڑے بے شرم ہیں, بہادر نہیں ہیں, بزدل ہیں, وغیرہ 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 اینڈ سو آن. تو میں نے اس اسپیچ میں بھی تھوڑا سا ایکسپلین کرنے کی کوشش کی, اور لیکن اس کو تو میں نے دیکھا ہے ایک جگہ پہ شاید اس کو 25-30 ہزار لوگوں نے دیکھا ہے, لیکن اس کو زیادہ لوگ دیکھ لیں گے. تو بنگلہ دیش اور پاکستان کے درمیان میں بہت سے ڈفرینسز ہیں. ایک سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ پاکستان میں 2009 سے لے کے 2024 میں پاکستان کا جو لبرل میڈیا ہے, جیسے پاکستان میں ڈان اخبار ہے, ٹریبیون ہے, بہت سے اور لوگ لکھنے دکھانے والے ہیں, ہیومن رائٹ کے لوگ ہیں, بہت سے لوگ جو پاکستان میں سو کالڈ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے ہمیشہ خلاف رہے ہیں, اور وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ان کو تھوڑی سی کامیابی نظر آتی ہے, خواہ ہندوستان میں ہو یا بنگلہ دیش میں ہو, کہیں ان کو مٹیریل پروگرس نظر آ جاتی ہے, بہتر اکانومی فنکشن کرتے نظر آتی ہے, تو وہ فوری طور پہ یہ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں اس لیے کام کر رہی ہیں کہ وہاں پر فوجی حکومت نہیں ہے, وہاں پہ مارشل لا نہیں لگے. اور چونکہ ایک پوسٹ مارشل لا سچویشن ہے, پوسٹ ملٹری سچویشن ہے بنگلہ دیش میں, وہاں فوج کا عمل دخل نہیں ہے, وہاں ڈیفنس بجٹ نہیں ہے, اس لیے وہاں پر بہت زیادہ ترقی ہوئی ہے. یہ وہ ایک سہانا قسم کا خوبصورت نیریٹو ہے جو بنگلہ دیش کے حوالے سے پاکستان کی سو کالڈ لبرل انٹیلیجنسیا نے گزشتہ 15 برس سے پاکستانیوں کو بیچا. اور اس کے جو مختلف ایکسپریشنز ہیں ان کو سینکڑوں دفعہ آپ پاکستان میں ان رائٹنگ یا ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر یا بحث مباحثہ کے اندر دیکھ چکے ہیں. اور یہ پاکستانی ایک ویو پوائنٹ ہے, اور یہ بالکل فلاڈ, جعلی, بیکار, مس لیڈنگ, ڈس انفارمیشن پہ بیس جو ہے یہ ایک نیریٹو تھا جس کو پاکستانیوں قبول کر لیا. حقیقت یہ ہے کہ 2009 کے بعد سے بنگلہ دیش کو جو اسٹریٹجک اکنامک سینس آف ڈائریکشن دی, اس میں ہندوستان کی حکومتوں کا اور اسٹیبلشمنٹ کا بڑا رول تھا, جنہوں نے آپریٹ کیا انڈر دی کور آف شیخ حسینہ. اور بڑی لمبی کہانی ہے وچ از بیونڈ دس ویلاگ, لیکن شیخ حسینہ کی حکومت نے بنگالی لوگوں پہ ظلم کے پہاڑ توڑے. اور 2009 سے 2024 کے درمیان میں جب فائنل جا کر لاوا پھٹا اور ناقابل برداشت قسم کی سچویشن ہو گئی ان دی اگست آف 2024, اس سے پہلے بنگلہ دیش میں بہت دفعہ پروٹیسٹ ہوئیں. جب انٹرنیشنل وار کرائمز ٹریبونل بنایا گیا جماعت اسلامی کو بین کرنے کے لیے, اور پھانسیوں کا سلسلہ شروع ہوا, اور جب پہلی 5 یا 6 پھانسیاں ہوئیں تو بنگلہ دیش میں میسو جماعت اسلامی نے پروٹیسٹ کیے, عوام نے بھی پروٹیسٹ کیے, جس میں سینکڑوں لوگ مارے گئے, ہزاروں زخمی ہوئے. ایگزیکٹ اعداد و شمار ہمارے پاس ہیں بھی نہیں, لیکن میں نے جو پرنٹڈ اعداد و شمار بھی اس زمانے میں دیکھے ہیں وہ بھی میرا خیال ہے 200 سے زیادہ تھے. اس کے علاوہ بھی بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ کی حکومت کے خلاف پروٹیسٹ ہوتے رہے, کبھی 30 لوگ, کبھی 40 لوگ, کبھی 20 لوگ جو ہیں اس میں ہلاک ہوتے رہے. شیخ حسینہ نے باقاعدہ پریزن سیلز بنائے, شیخ حسینہ نے خوفناک انٹیلیجنس کھڑی کی, شیخ حسینہ نے فوج کا استعمال کیا.
पुलिस के स्पेशल क्लैंडस्टाइन ड्रैकोनियन यूनिट्स एस्टैब्लिश किए, मिसिंग पर्सनस की बहुत बड़ी तादाद पाई जाती थी, अननोन लोग गुम हो गए, पता ही नहीं चला, तमाम ऑपोजिशन को जेल में डाला, बहुत सी ऑपोजिशन मुल्क से दौड़ गई। और जब बांग्लादेश का लावा फटा है स्टूडेंट्स की शक्ल में, तो ये कोई पॉलिटिकल पार्टी का तो लावा था ही नहीं, इसका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात से नहीं था। ये तो बांग्लादेश की जो जनरेशन जी है, जनरेशन जी इफ आई एम करेक्टली टेलिंग इट, जो लोग 95 के बाद पैदा हुए हैं, जिनकी उम्र अभी 30 बरस से कम है, ये वो जनरेशन है जिसका एक लावा भी फटा है, जिसके अंदर एक ख़ास किस्म की फीलिंग पाई जाती है जॉब्स के हवाले से, इकोनॉमिक फ्यूचर के हवाले से, जॉब्स के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन है। और जब शेख हसीना ने कहा कि जो पुराने वेटरन हैं 1971 की वॉर के, उनकी फैमिलीज़ को 30% कोटा जो है वो मुलाजमतों में दिया जाएगा, तो एक ट्रिगर पॉइंट था। उस ट्रिगर पॉइंट से स्टूडेंट्स जो हैं सड़कों पर निकल आए, और ये ट्रिगर पॉइंट जो है ये 2019 से चल रहा था, और 2024 में भी जून में ये प्रोसेस शुरू हुआ, और तकरीबन कई हफ्तों के बाद इसने वो शक्ल इख्तियार की जिसमें शेख हसीना को वहाँ से दौड़ना पड़ा। फिर ये जहन में रखना भी बहुत ज़रूरी है कि बांग्लादेश का रकबा सिर्फ 50,000 स्क्वायर मील के करीब है, पाकिस्तान का 3.5 लाख का रकबा है, स्क्वायर माइल का रकबा है, और बांग्लादेश में सिर्फ और सिर्फ एक ही कौम रहती है। तकरीबन की जो 17 करोड़ की कौम है, 170 बिलियन की आबादी की, ये गुज़िश्ता 2000 बरस से, आप ये कह सकते हैं कि 1500-2000 बरस से ये एक कौम की शक्ल में मसलसल इनका इर्तका हो रहा है। ये कौमों का जो इर्तका है ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको अगर आप समझें। फॉर इंस्टेंस, कोई इंग्लिश कौम एग्जिस्ट नहीं करती थी 8th-9th सेंचुरी से पहले। आज आपको बहुत एक मजबूत अंग्रेजी कौम नज़र आती है। कोई इंग्लिश कौम, कोई इंग्लैंड एग्जिस्ट नहीं करता था 8th-9th सेंचुरी से पहले। तो बांग्लादेश जो है, जो बंगाली कौम है, वो तकरीबन 1500-1600 बरस से आप कह रहे कि मसलसल उसका तहजीब, उसका कल्चर, उसकी ज़ुबान, उसकी सेंसिबिलिटी, उसकी इंटरनल कम्युनिकेशन जो है वो डेवलप कर रही होती है। जब एक कौम के पास एक ज़ुबान होती है, उसका नुआंस एक होता है, उसका इस्तारा एक होता है, तो फिर उसके अंदर कम्युनिकेशन बड़ी तेज़ी से होती है इश्यूज़ के ऊपर। मैं अमेरिका में बहुत सी जगहों पे मुझे बोलने का मौका मिला। मैं 50 के करीब जगहों पे मेरा ख्याल है बोल चुका हूँ तकरीबन पिछले 2 बरस में। हर दफ़ा मैंने देखा है कि इफ़ यू कंटिन्यू द डिस्कोर्स इन इंग्लिश, जो लास्ट न्यू जर्सी में भी डिस्कोर्स था, चूँकि हमारे साथ रायन ग्रिम भी थे, एरिक स्पर्लिंग भी थे, और वैसे भी वी आर प्रेजेंट विद इन यूनाइटेड स्टेट्स, तो यानी सेंसिबिलिटी तो यही कहती है कि यू मस्ट स्पीक इन इंग्लिश वाइल यू प्रेजेंट विद इन यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन हर दफ़ा मैंने ये देखा, इफ़ यू कंटिन्यू द डिस्कोर्स इन इंग्लिश, तो लोग उसमें उस तरह से, हालांकि ये वो लोग हैं जो 20-20, 25-25, 30-30 बरस से अमेरिका में ही रहते हैं, जो अपनी तमाम जॉब्स यहाँ करते हैं, पढ़े यहाँ पे हैं, लेकिन जब डिस्कोर्स आप टोटली इंग्लिश में ले जाते हैं तो पीपल फेल टू गेट इमोशनली इन्वॉल्व द वे दे वांट टू बी इन्वॉल्व। दे आर अनेबल टू एक्सप्रेस देमसेल्फ जिस तरह से वो उर्दू में अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बांग्लादेश के पास एक ज़ुबान है जो 170 मिलियन लोगों को कनेक्ट करती है, और एक ज़ुबान के अंदर की इंटरनल कम्युनिकेशन उनके पास होती है। पाकिस्तान में उर्दू है तो सही, लेकिन वो उस तरह से जज्बाती तौर पे लोगों को कनेक्ट नहीं करती जिस तरह से पंजाबी, पश्तो, ब्रोही, बलोची, सिंधी जो है उनको कनेक्ट भी कर सकती है। तो ये चंद डिफरेंसेस मैंने लोगों के सामने रखे कि हर वक्त अपने आप को कंडेम ना करें, और असल जो चीज़ है जिसके नतीजे में इमरान खान की रिहाई होगी, वो ये फिल्मी सीन नहीं है, बल्कि वो एक ग्रेजुअल प्रोसेस है जिसमें बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस जो है वो अब तक हो चुकी है, इसमें मजीद प्रोग्रेस होनी है, और यही चीज़ चाहिए। ये जो एक रोमांटिक सिनेरियो है कि क्राउड इमरान खान को जो है जेल की दीवारें तोड़ के ये प्रेशराइज करके हुकूमत से रिलीज़ करता है, ये एक वैसे भी डिज़ायरेबल प्रोसेस नहीं है। पाकिस्तान के लिए डिज़ायरेबल नहीं है, हकीकत में मबनी नहीं है, इमरान खान के लिए डिज़ायरेबल नहीं है, और पीटीआई के लिए डिज़ायरेबल नहीं है। अब मेरे साथ एक हाथ छोटा सा ये भी हो गया है कि मैं जो स्कूल की कॉपी के ऊपर अपने नोट्स लिखता था, उसको देख देख के बोलता था, वो कॉपी मेरी कल वहीं रह गई, उसी हॉल के अंदर गुम गई है। मैं कोशिश कर रहा हूँ मिल जाए। मैंने ये एक पॉइंट्स लिखे हुए हैं, बुलेट्स, और बुलेट पॉइंट्स के साथ ये मैं मसलसल बोल रहा हूँ। मैं थोड़ा से एक जुमलों में आपको ये भी एक्सप्लेन कर दूँ कि इमरान खान, पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इमरान खान जेल में क्यों है। जिन ताकतों ने इमरान खान को जेल में डाला है, उन्होंने भी बड़े अक पक के ये फैसला किया है कि हमें इमरान खान को जेल में ही डालना पड़ेगा, बिकॉज उनकी पहली कोशिश ये थी कि इमरान खान को ये ऑप्शन दी जाए, डराया धमकाया जाए, ऐसे हालात पैदा कर दिए जाएं, इमरान खान के साथ ऐसी कम्युनिकेशन और मैसेजेस दिए जाएं, जो बाकायदा एक व्हाट्सएप में बड़ा खूबसूरत नोट लिख के भी एक ज़माने में की गई थी कि भाई साहब आप यहाँ से चले जाएँ, जमाइमा के पास जाके रहना शुरू कर दें, अपने बच्चों के पास, जिसका मैंने एक दफ़ा एक वीलॉग में मजाक भी उड़ाया था। और उसी वीलॉग में मैंने ये भी कहा था कि इमरान खान के पास सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी थी, पोलिटिकली स्पीकिंग, पाकिस्तान को छोड़ने की, कि जब उनके ऊपर
कातलाना हमला किया गया, जो दर हकीकत एक असैसिनेशन अटेम्प्ट थी, कोई डराने की कोशिश नहीं थी, ऑन 2 नवंबर 2022, तो वो बड़ी आइडियल अपॉर्चुनिटी थी इमरान खान के पास कि वहीं से शौकत खानम हॉस्पिटल से एक एम्बुलेंस के ज़रिए या एक स्ट्रेचर के ज़रिए वो बरतानिया लैंड करते और अपनी पॉलिटिक्स को वहाँ से कंटिन्यू करते। 99.99% पाकिस्तानी इससे एग्री नहीं करते। उनका ये ख्याल है कि इमरान खान ने दुरुस्त फैसला किया। अगर इमरान खान पाकिस्तान छोड़ के चले जाते तो उनकी सियासत कोलैप्स कर जाती और उनको आसिफ अली जरदारी या नवाज शरीफ के साथ लोग उनको बराबर समझते, इक्वल समझते कि जैसे नवाज शरीफ हमेशा पाकिस्तान छोड़ के दौड़ जाते हैं और दोबारा वो दौड़ने की कोशिश कर रहे हैं। पर्सनली मैं इस एनालिसिस से एग्री नहीं करता। मेरा ख्याल है कि इमरान खान की सियासत में और नवाज शरीफ साहब की सियासत में इतना ज़मीन और आसमान का फ़र्क है कि इमरान खान अगर बरतानिया में मौजूद होते तो वो वहाँ से ब्रिटिश, अमेरिकन, यूरोपियन और दुनिया भर की जो ग्लोबल लीडरशिप है, जो डिसीजन मेकिंग लीडरशिप है, उसको बहुत बेहतर तौर पे एंगेज कर सकते थे, लेवरेज कर सकते थे। और उनके कैप्टर्स ने उनको जेल में डाला ही इसलिए है ताकि वो अपनी पार्टी को लीड ना कर सकें, उसे एक सेंस ऑफ डायरेक्शन ना दे सकें। अगर इमरान खान पाकिस्तान से चले गए होते तो शायद May 9 ना होता, शायद बहुत ज़्यादा लोगों को जो जेल में पड़े हैं वो ना होते, खुद इमरान खान ऑफ कोर्स जेल में ना होते। लेकिन मेरे इस एनालिसिस से आप में से 99% लोग जो हैं वो एग्री नहीं करेंगे, इसलिए मैं इसको यहीं पे छोड़ देता हूँ। अब क्वेश्चन यह है कि इमरान खान जेल में क्यों है। इमरान खान जेल में इसलिए है कि इमरान खान ने ये फैसला किया है कि मैंने पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाना, और इमरान खान की तमाम तर स्ट्रगल कॉन्स्टिट्यूशनल, लीगल और मॉरल है। 3 इसके डायमेंशंस हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल है, लीगल है और मॉरल स्ट्रगल है। जहां आप सुनते हैं कि इमरान खान के खिलाफ 100 से 200 के करीब केसेस फाइल किए गए हैं, वहीं ये भी देखिए कि इमरान खान, उसके वकला ने और पीटीआई की टीम ने कोई 500 से 1000 काउंटर पिटिशंस डाली हैं, एप्लीकेशंस डाली हैं, लीगल नोट्स मूव किए हैं, लीगल उन्होंने अदालतों को दरवाजे खटखटाए हैं। वो एप्लीकेशंस और पिटिशंस उनकी एंटी टेरर कोर्ट्स के सामने भी हैं, डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोर्ट्स के सामने भी हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने भी हैं, पाकिस्तान की लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स के सामने भी हैं, और इमरान खान की ये लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने भी हैं। इमरान खान की स्ट्रगल एक जिहादी की, एक मिलिटेंट की स्ट्रगल नहीं है। इमरान खान इज़ नॉट तालिबान खान, क्योंकि ज़ाहिर है बेचारे इमरान खान को बार बार एक मिस प्रेजेंट किया जाता है, जैसे अभी गार्डियन के एक कॉलम में उनको मिस प्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, जिसका मैं भी आपके सामने जिक्र भी करता हूँ। इमरान खान स्ट्रगल इज़ विद इन द आर्किटेक्चर ऑफ पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन, लॉ एंड मोरालिटी, और वो उसके ज़रिए एक कौम को मुत्तहद करने की, उसे जगाने की, उसकी शौरी स्ट्रगल कर रहे हैं। मैंने एक से ज़्यादा टीवी प्रोग्राम में, जब मैं टीवी में कर रहा था प्रोग्राम, तो इमरान खान से सवाल पूछा कि भाई आपके मुकाबले में जो लोग हैं वो मारपीट में बिलीव करते हैं, तशद्दुद में बिलीव करते हैं। उस वक्त इशारा मेरा था जब PMLN ने गुजरांवाला में बहुत पिटाई और ठुकाई की थी, एक ज़माने में PTI की। तो मैंने इमरान खान से पूछा कि आप क्यों नहीं एक मिलिटेंट विंग भी क्रिएट करते PTI के अंदर। तो इमरान खान का जवाब बड़ा क्रिस्प था। उन्होंने कहा कि अगर आप एक मिलिटेंट गैंग या मिलिटेंट विंग क्रिएट करेंगे PTI के अंदर, तो फिर मिलिटेंट्स ओवरटेक कर लेंगे, फिर आपकी स्ट्रगल जो है वो पॉलिटिकल नहीं रहेगी, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं रहेगी, लीगल नहीं रहेगी, मॉरल नहीं रहेगी, वो एक मिलिटेंट स्ट्रगल की शक्ल जो है इख्तियार कर लेगी। तो इमरान खान जेल में इसलिए हैं कि इमरान खान एक डिफरेंट किस्म की यूनिक स्ट्रगल कर रहे हैं। आज से 30 बरस पहले एक अमेरिकन ऑथर स्कॉट पेक ने, मेरा ख्याल है, किताब लिखी थी, रोड लेस ट्रेवल्ड। इमरान खान की पॉलिटिकल जर्नी पाकिस्तान में रोड लेस ट्रेवल्ड है, रेजिंग द क्वेश्चन कि इमरान खान का जेल से निकलने का मतलब क्या है, और ये कैसे जो है ये कैसे ये मारज़ वजूद में आएगा, कैसे इमरान खान अडयाला जेल से बाहर निकलेंगे। नाउ लेट मी सम अप। इमरान खान का अडयाला जेल से निकलना कोई जेल ब्रेक नहीं है, ये कोई जेल ब्रेक फिल्म नहीं है, ये कोई एडवेंचर स्टोरी नहीं है। ये एक पॉलिटिकल प्रोसेस की, एक लीगल, कॉन्स्टिट्यूशनल एंड मॉरल पॉलिटिकल प्रोसेस, पॉलिटिकल स्ट्रगल की कामयाबी होगी जब इमरान खान अडयाला जेल से इंशाअल्लाह ताला बाहर निकलेंगे। इसके 2 कम अज़ कम कंपोनेंट्स हैं, देखने के तरीके हैं, लेंस। एक वो स्ट्रगल है जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के लोग कर रहे हैं, इमरान खान के एडमायरर कर रहे हैं, यूथ कर रही है, वकला कर रहे हैं। दूसरा इसका कंपोनेंट है जो पाकिस्तान के डायस्पोरास कर रहे हैं वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, खास करके अमेरिका के अंदर। पहले पाकिस्तान के अंदर देख लें। इसमें ऑफ कोर्स जो जलसे हैं, जो रैलीज हैं, जो प्रोटेस्ट्स हैं, वो सब इम्पोर्टेंट हैं, ये कम हो रहे हैं। अब ये कि जी रैलीज़ जो कैंसिल हो जाती हैं, ये रैलीज़ कैंसिल नहीं होनी चाहिए। इनफैक्ट ये बहुत बड़ी बड़ी अजीम शान किस्म के जलसे और रैलीज़ को ऑर्गेनाइज करने के बजाय ज़रूरत यह है कि हर हफ्ते पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो बड़े शहर हैं या इवन सेकेंडरी शहर हैं, वहाँ पर नमाज के बाद, नमाज जुमा के बाद, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, मुख्तलिफ पे छोटे छोटे
क्विकली ऑर्गेनाइज, बहुत अनाउंस नहीं, क्विक ऑर्गेनाइज कॉन्ग्रीगेशंस हों, वो चंद सौ लोगों के भी कॉन्ग्रीगेशन हो सकते हैं जिसके इमेजेस जो हैं वो दुनिया भर में फैले। आपने एक कंटिन्यूस प्रेशर रखना है, वो कंटिन्यूस प्रेशर के जलसा इंपॉर्टेंट है, रैली इंपॉर्टेंट है, प्रोटेस्ट इंपॉर्टेंट है, नमाज जुमा के बाद की प्रोटेस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके अंदर सेमिनार इंपॉर्टेंट हैं, कॉन्फ्रेंसेज इंपॉर्टेंट हैं, उसमें वुकला की कन्वेंशंस इंपॉर्टेंट हैं, उसके अंदर लेबर मूवमेंट की चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, उसके अंदर सोशल मीडिया इंपॉर्टेंट है, और उसके अंदर सबसे बढ़ के लीगल प्रोसेस जो हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है वो इंपॉर्टेंट है, उसमें एक पॉलिटिकल विजिबिलिटी इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान के बाहर से, और इसके हवाले से पाकिस्तान में देखिए बहुत कामयाबी हुई भी है। इससे पहले कि मैं पाकिस्तान के बाहर चलूं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान का एक मॉरल, लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन इख्तियार करना, लाहौर हाई कोर्ट के बहुत से जजेस का करना, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का मेजॉरिटी डिसीजन आना, तकरीबन एटीसी और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट से इमरान खान के एक आध को छोड़ के तमाम केसेस का ख़त्म हो जाना, कोई केस अब उनके ऊपर उस किस्म का नहीं है, और इलेक्शन जो हुआ 8 फरवरी का, ये सब बहुत बड़ी मॉरल, पॉलिटिकल, कॉन्स्टिट्यूशनल विक्ट्रीज हैं ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। अब आ जाए पाकिस्तान से बाहर, जिसमें सिर्फ अमेरिका का अगर मैं जिक्र कर दूं कि जिस तरह से डोनाल्ड लू की हियरिंग पाकिस्तानी कम्युनिटी ने हाउस फॉरेन अफेयर्स कमेटी में उसको सब कमेटी के सामने करवाई, फिर उसके बाद जिस तरह से अमेरिका का जो हाउस है, अमेरिका की जो कांग्रेस का लोअर सेक्शन है दी हाउस, उसमें हाउस रेजोल्यूशन HR 901 जिस तरह से पास हुई 368 वर्सेस 7, ये वो तमाम इंपॉर्टेंट कामयाबियां हैं जिसके नतीजे में एक तो इमरान खान का पॉलिटिकल प्रोसेस आगे बढ़ रहा है, प्रिजन नंबर 804 का, उसके साथ ही पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी और पाकिस्तानी डायस्पोरा जो हैं वो वेस्टर्न वर्ल्ड की सियासत के अंदर डीपली इंटीग्रेट हो रहे हैं। तो ये एक प्रोसेस है, जैसे जैसे ये प्रोसेस आगे चलेगा, इस प्रोसेस में ज़्यादा तेज़ी लाने की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा बेहतर ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है, लेकिन यही वो प्रोसेस है जिसके नतीजे में इमरान खान की अडयाला जेल से रिहाई होगी। इमरान खान की रिहाई का ये मतलब थोड़ा होगा कि हुकूमत का सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, कोलैप्स होगा उसमें एक हद तक, लेकिन इमरान खान की रिहाई इसी एक निज़ाम के अंदर होगी जहां निज़ाम के ऊपर इतना दबाव और इतना प्रेशर होगा कि उसके अंदर एक कंसेंसस पैदा होगा कि भाई अब हम इसको निकलने देते हैं और अब हम कोई और हल, कोई डायरेक्शन जो है इख्तियार करते हैं। ठीक है कि अभी तक वो एक सेंसिबिलिटी पे नहीं आ पा रहे, लेकिन मुझे बड़ी उम्मीद है कि और चंद हफ्तों के अंदर या महीनों के अंदर वो इस हकीकत को समझने पे मजबूर हो जाएंगे और इस हकीकत को मज़ीद डिनाई नहीं कर सकेंगे, और यही तरीका है इमरान खान की रिहाई का। अब मैं क्विक कमेंट कर दूं कि गार्डियन जो बरतानिया का लेफ्ट लीनिंग लिबरल अखबार है, इंपॉर्टेंट अखबार है, उसमें ऑब्जर्वर की जो कॉलमनिस्ट हैं कैथरीन बेनेट, उनका जो एक कॉलम छपा है इमरान खान की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की कैंडिडेचर के खिलाफ, ये क्या मामला है। मेरा ये एनालिसिस है, मेरी ये ओपिनियन है ज़ाती एक मीडिया पर्सन की हैसियत से कि कैथरीन बेनेट का जो कॉलम है ये भी एक किसी सेक्शन ने, कम्युनिटी ने, किसी लॉबिस्ट ने, किसी ने इसको इंस्पायर किया है, और वो इसलिए इंस्पायर किया है कि इसका तमाम तर फोकस जो है वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के ख़िलाफ़ है, और इसमें लिली एलिशा एंजुलिना जो हैं उनकी कैंडिडेचर को सपोर्ट भी किया गया है। तो ये दोनों चीज़ों को जब मिला के देखते हैं तो ये एक पॉलिटिकली इंटरेस्टेड किस्म का कॉलम है, और इसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। वैसे ये थोड़ा भाई लोगों से ज़्यादा सोफेस्टिकेटेड किस्म की अप्रोच है, डेली मेल वाली अप्रोच झटका किस्म की भाई लोगों के मिजाज में, उनके वर्ल्ड व्यू में फिट होती थी ये थोड़ी, लेकिन डायरेक्शन इसकी भी वही है, लेकिन इसमें ज़रा ज़्यादा सोफेस्टिकेटेड कोई कम्युनिटी जो है वो इन्वॉल्व है। जहन में ये भी रखना चाहिए कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की चांसलरशिप के लिए ब्रिटिश इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहेगी कि इमरान खान की तरह का एक मुस्लिम लीडर, जिसके इमरान खान की तरह के एंटी इम्पीरियल किस्म के आइडियाज़ हों जो बड़े प्रोनाउंस्ड हों, उससे आप ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनने दें। लेकिन हमें तो डिबेट चाहिए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है। अच्छा, फिर इसमें पॉइंट है कि इसका गोल स्टेज पे क्या है। देखिए, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो चांसलरशिप के इलेक्शन हो रहे हैं ये कोई ओपन एंडेड इलेक्शन तो है नहीं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ये कहने के बाद कि एलुमनाई और फैकल्टी ऑनलाइन वोटिंग करेंगे, 2.5 लाख में से शायद 25,000 लोग उसमें वोट डाल सकेंगे, तो उसके बाद ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को परेशानी शुरू हो गई है कि ये जो ओपन डेमोक्रेसी है ये तो हमारे हाथ से, हमारे कंट्रोल से निकल जाएगी। तो जो इलेक्शन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की चांसलरशिप का करवाया जा रहा है वो ईरान के इलेक्शन की तरह का इलेक्शन है, जहां पर एक सुप्रीम बॉडी जो होती है क्लैरिक्स की, वो पहले से लोगों को वेट करती है। वरना ये कोई डेमोक्रेसी तो नहीं है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक इलेक्शन कमेटी जो है उसने कैंडिडेट्स को वेट करना है और उनकी सूटेबिलिटी का फैसला करना है। इसका तो मतलब कह रहे हैं कि हमारी मर्जी का घोड़ा ही इस रेस में दौड़ेगा। तो एक तो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है। अच्छा, अब मैंने देखा कि पाकिस्तान के सोशल मीडिया के बाज़ हिस्से ने कुछ 24 घंटे पहले दावा कर दिया कि इमरान खान की तो कैंडिडेचर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने एक्सेप्ट कर लिया। मैं हैरान हूँ, पता नहीं कहाँ से किसी ने ये चीज़ निकाली है। जो उनका प्रोसेस है उसमें यह है कि अक्टूबर के पहले हफ्ते में
یہ جو کمیٹی ہے چانسلر الیکشن کمیٹی، اس نے کینڈیڈیٹس کو ویٹ کر کے ان کی سیٹیبلٹی کا فیصلہ کرنا ہے. تو ظاہر ہے کہ ابھی تو پورا سپٹمبر پڑا ہے اور یہ سپٹمبر کے آخر میں یا اکتوبر کے شروع میں ہی اس کا فیصلہ ہوگا. اور کیتھرین بینٹ کا ڈیلی میل کی سٹوری کی طرح ہی مقصد یہ ہے، اور مزید بھی ایسی سٹوریز آئیں گی. یہاں کیمپین یہ چلائی جا رہی ہے تاکہ ایک جواز پرووائڈ کیا جائے اس الیکشن کی، جو آکسفورڈ کی جو کمیٹی ہے اس کے ہاتھ مضبوط کیے جائیں. ہو سکتا ہے اس کو پہلے بتا بھی دیا گیا ہو کہ عمران خان کو اس میں سے نکالنا ہے، اب اس کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے ایک آرگومنٹس جو ہیں یہاں پر بنائے جا رہے ہیں. تو جو کیتھرین بینٹ کے آرگومنٹس ہیں وہ بیسیکلی ڈیلی میل کی ایک سوفیسٹیکیٹڈ ورژن ہے. اور یہاں پر 4 چیزیں دی جا رہی ہیں کہ عمران خان نے سلمان رشدی کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا ہندوستان میں ایک سیمینار کے اندر. مسلم دنیا کا کوئی بھی امپورٹنٹ پاپولر لیڈر، خواہ وہ نواز شریف صاحب ہوں، آصف علی زرداری ہوں، وہ مولانا فضل الرحمان ہوں، یا وہ اسے کہتے ہیں محترمہ بینظیر محترمہ مریم نواز صاحبہ ہوں، وہ احسن اقبال ہوں، یا وہ اسے کہتے ہیں ایاز صادق ہوں، یا وہ بلاول بھٹو ہوں، وہ افورڈ نہیں کرتے. خاص کر کے جس طرح کی فیلنگ آج سے 10-12 سال پہلے ایگزسٹ کی جاتی تھی سلمان رشدی کے خلاف، جب اس کے اوپر دوبارہ ایک قاطعانہ حملہ نہیں ہوا تھا جس میں سلمان رشدی کی آنکھ چلی گئی ہے. مسلم دنیا کے بہت سے جو انٹلیکچوئلز ہیں انہوں نے سلمان رشدی کی کتابیں پڑھ لکھی ہیں، لیکن وہ بھی افورڈ تو نہیں کرتے کہ سلمان رشدی کے ساتھ جو ہے تصویریں جا کے کھنچوا لیں. تو یہ ایک بالکل فضول واہیات قسم کا نان سینسیکل آرگومنٹ ہے. اسی طرح سے یہ جو آرگومنٹ ہے کہ عمران خان پرو طالبان ہے، پرو چائنا ہے، یہ دونوں چیزوں میں بھی جس چیز کو کنفیوز کیا جا رہا ہے کہ اگر پاکستان جیسے ملک کا ایک پولیٹیکل امپورٹنٹ لیڈر ہوگا، اس کو چائنا کے ساتھ انٹریکٹ کر کے چلنا ہے، اس کو مشرق وسطیٰ کے ساتھ بھی چلنا ہے، اسے مغرب کے ساتھ بھی چلنا ہے، اسے ہندوستان کے ساتھ بھی چلنا ہے، اور اسے آف کورس نیبرنگ افغانستان کے ساتھ بھی چلنا ہے جس کے حالات کا پاکستان کے اوپر اثر ہوتا ہے. تو جو پوزیشنز ہوں گی ایک پاکستانی لیڈر کی ویزا ویز طالبان اینڈ ویزا ویز چائنا، وہ اس کی پالیٹکس کو ریفلیکٹ کریں گی، وہ اس کے اندر کی ایڈیالوجی کو نیسیسریلی جو ہے وہ ریفلیکٹ نہیں کریں گی. اب آتے ہیں ہم عورتوں کی طرف. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ میں نے ایک سے زیادہ دفعہ اپنے ویلاگس میں کہا کہ عمران خان کے جو کامنٹس تھے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ریپ کے حوالے سے، اور یہ کہ اگر عورتیں کپڑے اس طرح کی پہنیں تو لوگ جو ہیں وہ کنٹرول وغیرہ نہیں رکھ سکتے، ایک تو وہ بڑے مس انڈرسٹوڈ ہیں، سیکنڈلی وہ ان وائزلی اسٹرکچرڈ کامنٹ تھے، اور عمران خان کے لیول کے ایک لیڈر کو جو ہے وہ سوچنا چاہیے تھا کہ اس کو کس کس طرح سے اس سے پلے کیا جا سکتا ہے. ہیونگ سیڈ دس، اس میں جو ٹوٹل مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کی گئی ہے، عمران خان نے اس کو ایز اے جنرل رول نہیں پریزنٹ کیا تھا دنیا کے لیے. یہ پاکستان کے اندر اس وقت جب ریپ بہت ہو رہے تو پاکستان کے اندر کی جو مخصوص ایک کشمکش ہے اس کے حوالے سے عمران خان نے پاکستان کی سوسائٹی پہ کامنٹ کرتے ہوئے، اگر آپ وہ ویڈیو یا وہ انٹرویو نکالیں گے تو اس میں عمران خان کا ایک جملہ یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں جس قسم کے سرکمسٹانسز ایگزسٹ کرتے ہیں وہاں پر جو ایک ڈریس ہے وہ لوگوں کو انسٹیکیٹ کر سکتا ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ جرمنی میں کر سکتا ہے، یا برطانیہ میں کر سکتا ہے، یا امریکہ میں کر سکتا ہے، یہ ایل اے میں کر سکتا ہے، یا رشیا کے اندر کر سکتا ہے. انہوں نے یہ خالصاً پاکستان کے کانٹیکس میں انہوں نے یہ بات کی تھی. ہیونگ سیڈ دس، یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ جب ایک لاہور اور گجرانوالہ یا سیالکوٹ کے درمیان میں ایک خاتون جو ہیں ان کا ریپ ہوا ان کے بچوں کی موجودگی میں، تو جو پوزیشن اس کے اوپر عمران خان کی حکومت نے لی تھی اور جس طرح سے ریپس کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا تھا، وہ پھر کسی اور حکومت نے پاکستان میں وہ پوزیشن لی بھی نہیں ہے. اور جس طرح سے ایک ڈپلومیٹ کی صاحبزادی نور مقدم صاحبہ کا ایک بڑا بہیمانہ قتل ہوا، بی ہیڈنگ کا قتل ہوا اسلام آباد میں، وہ بھی جس طرح سے اس پہ جو پوزیشن اس وقت کی گورنمنٹ نے، عمران خان کی گورنمنٹ نے پرسنل پوزیشن لی، جس کی وجہ سے نور مقدم کے قاتل کے ماں باپ کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا، ایک ان یوزول صورتحال تھی، وہ بھی عمران خان کا ہی ریزالو تھا. لیکن یہاں پر جو زیادہ انٹرسٹنگ چیز ہے وہ میں بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دیکھیں، میں اس حوالے سے کچھ انگلش میں لکھ کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن suffice it to say at this point کہ ایک سوال ہمیں اٹھانا چاہیے. کیتھرین بینٹ کا جو کالم ہے اس کے جواب میں، جو پاکستانی میرا کہہ رہا ہوں، میں مخاطب ان سے ہوں جو پاکستانی اسٹوڈنٹس ہیں آکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر، جو پاکستانی اوریجن یا ساؤتھ ایشین اوریجن یا مسلم اوریجن فیکلٹی ممبرز ہیں، جو لیفٹ لیننگ فیکلٹی ممبرز ہیں آکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر یا برطانیہ کے اندر جو لوگ ہیں، ان سب کے لیے ایک امپورٹنٹ میں آپ کو یہاں پر ایک آئیڈیا دے رہا ہوں. سوال یہ اٹھانا چاہیے کہ یہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا بہت بڑا ٹیسٹ ہے. کیا آپ صرف ایک وائٹ گورا قسم کی یونیورسٹی ہیں 2024 کے اندر؟ کیا آپ ایک گورا یونیورسٹی ہی رہنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ صرف ایک انگریزوں کا انسٹیٹیوشن رہنا چاہتے ہیں؟ یا آپ جس طرح سے شو مار رہے ہیں کہ آپ ایک گلوبل انسٹیٹیوشن ہے جس میں آپ کی ایلمنائی دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے، اور آپ کی ایلمنائی ہندوستان میں بھی ہے، اور آپ کی ایلمنائی پاکستان میں بھی ہے، اور آپ کی ایلمنائی افریقہ کے اندر بھی ہے، اور آپ کی ایلمنائی امریکہ کے اندر بھی ہے، اور آپ کی ایلمنائی جو ہے وہ لاطینی امریکہ کے اندر بھی ہے؟ تو ساتھ ہی ساتھ یہ جو کیتھرین بینٹ صاحبہ فرما رہی ہیں کہ انگلینڈ کی ویلیوز، یار فار گاڈ سیک، اب کیا آکسفورڈ یونیورسٹی آج 2024 میں 21ویں صدی کے شروع میں آکسفورڈ یونیورسٹی اب صرف انگلینڈ کے اندر اگر ایگزسٹ کرتی ہے تو انگلینڈ کو بلانگ کرتی ہے، یا اس کی گلوبل ویلیوز ہوں گی؟ تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ صرف ہمیں گورا ہی چاہیے؟ گورا آدمی عورت ہو سکتا ہے، اگر نان گورا ہوگا تو ظاہر ہے اس کی اپنی ایک ورلڈ ویو ہوگا، اس کے
اپنے ایک پرسپیکٹو ہوگا. تو آپ بیسکلی کہہ ہی رہے ہیں کیتھرین بینٹ کی طرح کے کالم کو لکھوا کے جو چیز کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ آکسفورڈ یونیورسٹی اسی طرح سے ہیڈیسلی وائٹ رہے گی جیسے کسی نے کسی زمانے میں BBC کے بارے میں کہا تھا کہ یہ گوری یونیورسٹی ہے یہ ہماری. تو بیسکلی طور پہ کیتھرین بینٹ جو ہیں وہ ایک ریسسٹ ایجنڈا کو یہاں پر پروموٹ کرتے ہوئے نظر آتی ہیں. اس کو ذرا ایبزارب کریں, اس پہ سوچیں, اور پھر اس کالم کے نیچے جا کے کامنٹس انہوں نے دیے ہیں آپ کو آپشن 250 ورڈز کی گارڈین میں, وہاں جا کے لکھیں کہ کیتھرین بینٹ ایک ریسسٹ وائٹ مین برڈن جو ہے اس کو ریپرزینٹ کرتی ہیں کہ آکسفورڈ گوری یونیورسٹی ہوگی, ہمارے گورے کا برڈن یہ ہے کہ چینیوں کو اس طرح سے دیکھنا ہے تو فلاں کو اس طرح سے دیکھنا ہے. دس از اے وائٹ مین hideously dirty racist ایجنڈا جس کو کہ کیتھرین بینٹ نے ایڈوانس کیا ہے.